बात करेंगे हम वो मुनफरिद अंदाज पढ़ाई का जिसमें बच्चों को बड़े बेहतरीन तरीके से इंगेज किया जाता है। जनूबी पंजाब में एक ऐसा स्कूल है जहां मुश्किल से मुश्किल मजमून जो है उसको गा कर गुनगुना कर एक प्यारे से अंदाज में बच्चों को सिखाया जाता है, पढ़ाया जाता है। हर मजमून को पहले नज़्म में ढाला गया, फिर उसकी धुनें तैयार की गई। देखिए बड़ा मुश्किल मरहला है, इसीलिए कहते हैं हमें गाने बड़ी जल्दी याद हो जाते हैं। हाँ, वो इसलिए क्योंकि हमारा इंटरेस्ट गानों की तरफ ज़्यादा हमें धुन याद हो जाती है तो हमें मजमून भी याद हो सकता है। तो मोहसिन अली की पहले हम आपको रिपोर्ट दिखाते हैं, फिर हम इस पे बात करेंगे। सूरत ठीक रखेंदा है करो कैदा जम्मा मूद कुमल रब्बाना लिखनीदा है रकोनी कहीं भी शक्ल विच एक ज़ाविया कायम करेंदा है। ये कैसा स्कूल है जहां मुश्किल से मुश्किल मजमून गा कर गुनगुना कर याद कराया जा रहा है। त्रिकोणी कहीं भी शक्ल विच एक ज़ाविया कायम करेंदा है ओ ज़ाविया 90 डिग्री। मुजफ्फरगढ़ के पसमानदा गांव शादीवाल का ये स्कूल पढ़ाई के लिए अपने अनोखे अंदाज से बड़े स्कूलों को मात दे रहा है। डिग्री ते हर सूरत ठीक रखेंदा है एक हर शैदी सकूं से सिखेंदी है। ट्रैक दा मतलब है जमी चक्कर चलेंदी है जमी गर्दिश करेंदी है। साइंस और मैथ हमें सराइकी ज़बान में समझाई जाती है, इस तरह हमें आसानी से समझ में आ जाती है और जब हम घर में जाते हैं तो अपना सबक गुनगुना कर यही नज़में गुनगुनाते हैं तो हमें सबक याद हो जाता है। कानून है फीसा और रसदा है बितर बराबर थीदा है ओ ज़ाविया 90 डिग्री ते हर यहाँ रट्टे नहीं लगवाए जाते, हर चीज को समझाया जाता है। सिखेंदी पर्चे भी इंतहाई आसान आते हैं। मैं पहले किसी और स्कूल में पढ़ती थी, मुझे वहाँ पे समझ नहीं आती थी, फिर मैं ज़ोया साइंस स्कूल गरीबाबाद में आई। यहाँ पे हमें अपनी मादरी ज़बान में नज़में पढ़ाई जाती हैं जिससे हमारे कंसेप्ट क्लियर हो जाते हैं। मसला फीसा गुरस कोनी कहीं भी शक्ल विच एक ज़ाविया कायम करेंदा है। बच्चे गुनगुनाते हैं, उसको एंजॉय भी करते हैं, एंजॉय करते करते फिर वो उनको कंसेप्ट भी क्लियर हो जाते हैं और वो उसको इस चीज़ को एंजॉय भी करते हैं, फिर भूलते भी नहीं हैं वो कंसेप्ट। इसलिए हम उनको इनकी मादरी ज़बान यानी कि सराइकी में पढ़ाते हैं तो वो उर्दू और इंग्लिश में समझाने से ज़्यादा अच्छे तरीके से मादरी ज़बान में समझ जाते हैं। और मेरा ख्याल है ये बाकी स्कूल से हमारे बच्चे ज़्यादा अच्छे से सारे कंसेप्ट क्लियर करके पढ़ते हैं। बच्चा जो है वो सीखता उस ज़बान में है जिस ज़बान में वो ख्वाब देखता है और ख्वाब उसी ज़बान में देखता है वो जो ज़बान उसकी माँ की होती है, मादरी ज़बान होती है। उस्ताद ने मिलकर सारे मज़ामीन की नज़में, गीत और धुनें तैयार की। हमारे एक शायर हैं नवाब मुस्तर, उनकी मदद से हमने इनको सराइकी नज़मों में ढाला है, इस पे धुनें बनाई हैं। अब बच्चे साइंस और रियाजी की जो मुश्किल जो नज़रियात थे उनको वो गुनगुना के और आसान तरीके से उसको पढ़ते हैं। इस स्कूल में यूनिफॉर्म की कैद भी नहीं है। शाम 5 बजे तक यहाँ हर मजमून की नज़्म याद कराकर घरों को भेजा जाता है। हर शैदी सकूं से सिखेंदी है गलेलियो ने आख्या जमी गर्दिश करेंदी। क्या मुनफरिद स्कूल है जो हमने आप लोगों को दिखाया है और इसके बारे में हम जानना भी चाह रहे हैं कि वहाँ पर किस तरीके से धुनें तैयार की जाती हैं, किस तरीके से बच्चों को याद कराई जाती हैं ये तमाम नज़में जो कि हम देख रहे हैं मुख्तलिफ मज़ामीन की हैं। और ये सिलसिला कब से चल रहा है यही जानेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं, शो में हमें ज्वाइन किया है स्कूल एडमिनिस्ट्रेटर मज़हर इकबाल साहब ने। मज़हर साहब आपको खुशामदीद कहेंगे नया दिन में, कैसे हैं आप, खैरियत से हैं? जी बहुत बहुत शुक्रिया खसूसन समा टीवी का कि आपने हमारे स्कूल की रिपोर्ट चलाई और हमें मौका दिया अपनी बात करने का। मज़हर साहब, बहुत ही मुनफरिद अंदाज है, ये किस तरीके से आपको ख्याल आया कि बच्चों को ऐसे मज़ामीन याद करवाने? सर ये बिल्कुल मुजफ्फरगढ़ का बिल्कुल एक पसमानदा तरीन इलाका है जो इंडस जो दरिया सिंध है उसके किनारे पे वाक़ई है। और 2012 में जब हमने स्कूल बनाया
تو ہم نے یہ دیکھا کہ بچوں یہ اسکول تو آ رہے ہیں لیکن ان کو سائنس اور جو میتھمیٹکس کے جو مشکل کانسیپٹس ہیں ان کی سمجھ نہیں آ رہی تھی. تو جس طرح سے میں نے پہلے بھی اپنے بتایا کہ ہمارے سرائکی شاعر ہیں نواب مستر, ان کی مدد سے ہم نے یہ سرائکی نظمیں تیار کی ہیں, اس پہ دھنیں بنائی ہیں, اس پہ گانے بنائے ہیں تاکہ رٹا سسٹم سے جو ہے وہ چھٹکارا حاصل ہو اور بچے پڑھنے کے ساتھ ساتھ انجوائے بھی کریں اور ان کو سیکھنے میں آسانی ہے. صحیح. اچھا تو اقبال صاحب مجھے یہ بتائیں کہ رسپانس کیسا ہے, کیونکہ جو ہم نے بچوں کے کامنٹ سنے وہ تو بڑے مطلب انہیں بہت زیادہ ان کا انٹرسٹ ڈیولپ ہو گیا, لیکن اوور آل اگر اس کا میں رسپانس پوچھوں تو کیسا رسپانس ہے اور یہ کب سے سلسلہ شروع ہے؟ دیکھیں یہ ہم نے کوئی 2015 سے یہ سلسلہ شروع کیا جب اسکول کی تعداد کم ہونے لگی اور بچے اسکول چھوڑ کر جانے لگے. پھر ہم نے جب کمیونٹی سے جائزہ لیا اور تجزیہ کیا تو پتہ چلا کہ بچوں کو پڑھنے میں, سائنس اور میتھمیٹکس سمجھنے میں اس طرح کے مسائل کا سامنا ہے, ان کو سمجھ نہیں آ رہی. تو پھر سرائکی جو مقامی شاعر ہیں ان کی مدد سے اور ہمارے جو دوسرے دوست تھے, ٹیچرز تھے, ان کی مدد سے ہم نے یہ ایک نیا طریقہ ڈھونڈا تاکہ بچوں کو سمجھنے میں اور سیکھنے میں آسانی ہو. آپ سب جانتے ہیں کہ جو مادری زبان ہے, جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو پیدا ہونے سے لے کے جوان ہونے تک اس کی جو زبان ہے جو وہ اس کو کہتے ہیں کہ ماں لوری دیتی ہے تو وہ وہاں سے شروع کرتا ہے. اس کو سمجھانے میں, کانسیپٹ کلیئر کروانے میں پھر ہم نے جو مدر لینگویج تھی اس کا سہارا لیا اور پھر اس پہ دھنیں تیار کی, اس پہ جیسا کہ آپ نے دیکھا گانے تیار کیے. اور اس وقت جو ڈراپ آؤٹ ریشو ہے ہمارے اسکول میں وہ الحمدللہ کوئی بچہ چھوڑ کے نہیں جا رہا بلکہ روز بروز اسکول کی تعداد بڑھ رہی ہے, ان کی لرننگ بھی بہتر ہو رہی ہے. مظہر صاحب یہاں پر یہ ضرور بتائے گا اس اسکول میں جو کیپیسٹی ہے وہ کتنی ہے بچوں کی, اور ابھی کتنے بچے زیر تعلیم ہیں یہاں پر؟ جی اس وقت ہمارے پاس 550 سے زائد بچے جو ہے وہ بچے اور بچیاں تعلیم حاصل کر رہی ہیں, اور ہمارے پاس ابھی 200 ہم نے کوئی اپنی بلڈنگ کی توسیع کی ہے ابھی چند دن پہلے, تو 200 سے 250 بچے ہم مزید جو ہے نا انرول کر سکتے ہیں. اور آنے والے دنوں میں ہم اس کو انرول کر لیں گے. صحیح. اچھا اقبال صاحب مجھے یہ بتائیں کہ ظاہر ہے بچے جو ہیں ان کو تو آپ سکھا رہے ہیں, لیکن جو بچوں کو سکھا رہے ہیں یعنی کہ ٹیچرز, ان کی ٹریننگ بھی بہت زیادہ میٹر کرتی ہے. تو وہ ٹریننگ کس طرح سے ہوتی ہے, ٹیچرز کو کس طرح سے سکھایا جاتا ہے, یہ سارا پروسیس کیسے ہوتا ہے؟ دیکھیں جی سب سے پہلے تو یہ بالکل سلیبس کی چیزیں ہیں, یہ کوئی ہم آؤٹ آف وے جا کے کوئی چیز نہیں پڑھا رہے. یہ سلیبس ہے جو پنجاب ٹیکسٹ بک بورڈ کا ہے, وہیں سے جو کانسیپٹس تھے, جو نظریات ہیں, جو تھیورم ہیں سائنس اور میتھمیٹکس کے, جس طرح سے آپ نے دیکھا کہ بچے گنگنا رہے ہیں اور ان کو یاد کر رہے ہیں, انہیں کانسیپٹ کو ہم نے ڈھالا ہے سرائکی نظموں میں اور سرائکی گانوں میں اور سرائکی دھنوں میں. اس پہ پھر ہم نے پوسٹرز بھی بنائے ہیں. اس پہ ہم مطلب ایک ٹیچر تو پہلے ان کو اپنی بک سے پڑھاتی ہے, پھر انہی جو مشکل تھیورم ہے انہی کے اوپر نظمیں ہیں, اسی کے اوپر دھنے ہیں, پھر اس کے اوپر ہم نے پوسٹر بنائے ہیں. یعنی ایک کانسیپٹ کو 3 لیول پہ کلیئر کروانے کی کوشش کی جاتی ہے ٹیچر کی طرف سے. اچھا مذہب جیسے آپ بتا رہے ہیں کہ پنجاب ٹیکسٹ بک بورڈ کی ہی کتابیں ہیں, تو یہ بچے جب اپیئر ہوتے ہیں مختلف ایگزامز میں تو کیا رزلٹ آ رہے ہیں, ان کے کانسیپٹس کلیئر ہیں, رزلٹ اچھے آ رہے ہیں, کتنا فرق آیا ہے پہلے سے لے کے اب تک؟ دیکھیں سر, اگر آپ اوور آل جو بورڈ آف انٹرمیڈیٹ اور سیکنڈری ایجوکیشن کا ہر سال جو رزلٹ اناؤنس کرتا ہے اس میں دیکھیں تو سب سے زیادہ جو بچے فیل ہوتے ہیں وہ میتھمیٹکس میں ہوتے ہیں یا سائنس میں ہوتے ہیں. تو یہ اوور آل جو ہم نے سارا اس کو انالائز کیا ہے, اس کے اوپر تجزیہ کیا ہے, اس کی پوری کیلکولیشن کی ہے, تو ہمارے بچے پچھلے 5-7 سالوں سے اب یقین کریں کہ میتھمیٹکس اور سائنس میں کوئی بچہ بھی فیل نہیں ہوا. زبردست. اور ہم کوشش کر رہے ہیں کہ اس سارے سلسلے کو ہم پھیلائیں اور بتائیں کہ ہم نے کوشش کی ہے کہ جو طریقہ ہے پڑھانے کا اس میں تھوڑی سی جان ڈالنے کی کوشش کی ہے. اور اس میں جیسے میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا کہ ہمارے جو سرائکی شاعر ہیں نواب مستر, ان کا اس میں کلیدی کردار ہے. صحیح ہے. اچھا اقبال صاحب ایک اور چیز بتائیں, جو پیرنٹس ہیں ان کا کیا ریئیکشن ہے, کیونکہ ظاہر ہے ویسے والدین تو چاہتے یہی ہیں کہ ان کا بچہ اچھے طریقے سے پڑھ لکھ جائے, لیکن پھر بھی ان کا جب پیرنٹس ٹیچر میٹنگ ہوتی ہے تو ان کی کیا کامنٹس, کیا ان کی سوچ سامنے آتی ہے؟ آپ یقین کریں کہ اس سارے سلسلے کے بعد والدین بچوں کو اپنے گھروں میں بٹھا کے
ये बातें भी सुनते हैं, ये साइंस और जो अपना मैथमेटिक्स की जो नज़में हैं ये भी सुनते हैं और इंजॉय भी करते हैं। और फिर आप हमें आके बताते हैं कि आपने तालीमी मैदान में एक इनकलाब बर्पा किया और बच्चों की जो इनरोलमेंट, जैसे मैंने आपको बताया, जो उनकी अटेंडेंस है वो 100% है कि बच्चे रोज़ाना, क्योंकि ये रटा सिस्टम तो है नहीं, ना ही मार धाड़ वाला कोई सिलसिला है, तो जब बच्चे को समझने में आसानी होती है तो फिर आप सब समझते हैं कि फिर उनको स्कूल आने में कोई मसला नहीं होता। ये है वो मज़ा साहब तरीका जिसको हम कह सकते हैं कि ये प्यार और मोहब्बत से पढ़ाया जा रहा है, फ्रेंडली तरीके से पढ़ाया जा रहा है। माशाल्लाह बहुत अच्छे तरीके से आप लोग काम कर रहे हैं, बहुत प्लानिंग, और हम उम्मीद करते हैं कि तमाम बच्चे आगे चलकर पाकिस्तान का नाम भी रोशन करें, कामयाबियाँ भी समेटे। थैंक यू वेरी मच मज़हर इकबाल साहब, आपने हमें ज्वाइन किया, बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके, और जिस तरीके से आप काम कर रहे हैं ऐसे ही ये बच्चे भी आगे बढ़ते रहें, उनकी भी मदद होती रहे।